बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। में हूँ सईद चौधरी। सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम कलम करने के खिलाफ हुकूमत की अपील की समाअत बराह रास्त नशर न करने से मुतल्लक अतरम नीला साहब ने इख्तलाफी नोट जारी कर दिया है। अपने इख्तलाफी नोट में उन्होंने किन कानूनी निकात को बुनियाद बनाया है, कोई कानूनी नुक्ता उठाया भी है या ये एक आईनी अदालत के जज की सियासी तकरीर है, और क्या अतरम नीला साहब ने ये नोट देकर खुद को मज़ीद मुतनाज़ा कर लिया है। इस पर हम तफसील के साथ बात करेंगे। और फिर भारत में जो नताइज आए हैं जनरल इलेक्शन के, और मोदी साहब जो हैं उनको जो मुसलमानों ने और दलितों ने और जिसको वो कहते हैं ना नीची जाति के लोग, उन्होंने नाकों चने चबवा दिए हैं और उनका जो ख्वाब है वो चकनाचूर कर दिया है। वो ख्वाब क्या है? वो ख्वाब था सेकुलरिज्म का जो स्टेटस है इस इंडिया का, भारत का, वो ख़त्म करना और दूसरी हिंदू रियासत दुनिया में कायम करना। ये उनका मतमे नज़र था। जो इलेक्शन कैंपेन उनकी थी उसकी बुनियाद पे मैं बात कर रहा हूँ। तो वो कैसे नाकाम हुए और इसके नताइज के हवाले से बहुत सारी जो चीज़ें सामने आ रही हैं उन पर बात करेंगे। मेरा ख्याल पहले यहीं से हम शुरू कर लेते हैं। नरेंद्र मोदी ने अपनी जो सियासत है ना, उसकी बुनियाद ही हिंदू नेशनलिज्म पे रखी हुई थी। वो मुसलमानों को घुसपैठिए कहते थे, और जैसा हमारे वज़ीर ख़ारजा थे बिलावल भुट्टो ज़रदारी, उन्होंने उन्हें गुजरात का कसाई अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर करते हुए गुजरात का कसाई करार दिया था। और फिर राम मंदिर का इफ्तिताह करने पहुंच गए थे। बड़े बड़े जो उनके सनतकार हैं, सरमायाकार हैं, उनको साथ लिया था, पैसे लिए उनसे। यानी वो प्रमोट कर रहे थे मुसलसल हिंदुइज्म को या हिंदुत्व को। तो अब वो, और उनके ख्वाब था कि 2/3 अक्सरियत अगर मिल जाती है तो वो तरमीम करने वाले थे आइन में, और बार बार अपनी तकरीरों में इसका जिक्र कर रहे थे। वो ये जिक्र करना क्यों ज़रूरी था उनके लिए, ये जो एक आइनी पोजीशन है, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। इसके लिए वो मुसलसल अपील कर रहे थे कि इस बार 400 से पार, यानी 400 ज़्यादा नशिस्तें वो मांग रहे थे, और उनकी ख्वाहिश थी कि उन्हें 2/3 अक्सरियत मिल जाए तो फिर वो आइन में अपनी मर्जी से जो है तरमीम कर लेंगे। नरेंद्र मोदी साहब तीसरी मरतबा वज़ीर आज़म के उम्मीदवार हैं, और अगर ये टेन्योर पूरा कर जाते हैं, जिसके चांसेस जो सियासी मुबस्सिरीन हैं उनके ख्याल में कम है, क्योंकि मिड टर्म की तरफ ये मामला जा सकता है, मिड टर्म इलेक्शन की तरफ से। लेकिन बहरहाल वो मोदी साहब जो है वो भी कारीगर आदमी हैं, वो 5 साल पूरे भी कर सकते हैं। तो फिर वो नेहरू साहब के बराबर जो है उनका टेन्योर हो जाएगा। नेहरू साहब 15 साल तक भारत के वज़ीर आज़म रहे हैं। तो अब उनके साथ हुआ क्या है, जी मैं कह रहा हूँ नेशनलिज्म की बातें, हिंदू नेशनलिज्म की बातें, और दूसरी मैं कह रहा हूँ कि ये जो हिंदू स्टेट, पहले नेपाल जो है उसका जो स्टेटस है वो हिंदू रियासत का स्टेटस है, और जो भारत है ये एक सेकुलर स्टेट है, और इनके आइन में ये चीज़ लिखी हुई है। तो ये मोदी साहब मुसलसल ये बात कर रहे थे कि जो डॉक्टर अम्बेडकर थे, जो बानी हैं, वो भी इनके बकौल नीची जाति के आदमी थे, और नीची जाति के बंदे ने जो है वो सेकुलरिज्म की बात ही नहीं की बकौल इनके, और वे कहते हैं ये बाद में दिबाचे में शामिल किया गया, इनका हिस्सा ही नहीं था। तो ये इसका मतलब ये है कि इनके जहन में ये कहीं ना कहीं बैठा हुआ था कि जो सेकुलर स्टेट का स्टेटस है भारत का, हम तो भारत की जो जमहूरी, सबसे बड़ी जमहूरियत जो कहते हैं भारत को, तो इसीलिए हम कहते हैं, इसीलिए उसकी इज्जत है हमारे ख्याल में कि जनाब वो सेकुलर स्टेट है, और वो सबके लिए वहाँ हकूक जो है वो बराबर है। लेकिन ये इनको ये तकलीफ थी, मुसलसल ये तकलीफ थी कि जनाब जो निजी जाति के लोग हैं ना, दलित वगैरह और ये और मुसलमान को तो घुसपैठिए कहते हैं कि 18 करोड़ जो है घुसपैठिए, ये देखें बच्चे पैदा किए जा रहे हैं, 4-4 शादियाँ करते हैं, और वसाइल क्या इनको दे दूँ मैं अपने। ये इनकी तकरीरें थी इलेक्शन के दौरान। और वो जनाब कोई ऐसा जो फैमिली लाज हैं उनमें कुछ ज़ाहिर है, वहाँ जो फैमिली लाज होते हैं किसी भी मुल्क में, वो जिस मज़हब के जो पैरोकार होते हैं, उस मज़हब में जो कानून में जो मजहबी कानून होता है उसके मुताबिक शादियों वगैरह का जो भी कंसेप्ट होता है, तसव्वुर होता है, कानून होता है, उसी के मुताबिक जो फैसले हैं वो अदालतें करती हैं। तो ये कहते थे नहीं, सबके लिए यकसा कानून बनाऊंगा, दूसरी शादी ये वो जो मुसलमान कर रहे हैं ना, ये मैं करके ख़त्म करके दम लूँगा। ये बार बार भारत के सेकुलरिज्म के खिलाफ तकरीरें क्यों कर रहे थे? ये असल में जो अदालतें हैं, भारतीय सुप्रीम कोर्ट, उसने जो बुनियादी आइनी ढांचा डिक्लेयर किया हुआ है, 23 के करीब निकात हैं, मुख्तलिफ निकात, उसमें सेकुलरिज्म भी है।
पहले तो ये देख रहे हैं बुनियादी आईनी ढांचा होता क्या है। बुनियादी आईनी ढांचा जो है ये वहाँ के आइन में नहीं लिखा हुआ। वो सही कहते हैं मोदी साहब कि जनाब हमारे आइन में तो लिखा ही नहीं हुआ था। जो अम्बेडकर थे, जो नीची जात के बंदे थे, उन्होंने सेकुलरिज्म की बात नहीं की, तो ये बात कहाँ से आ गई? वहाँ की अदालतों ने ये डिक्लेयर किया हुआ है। अदालतों ने मुसलसल फैसले दे के बुनियादी आईनी ढांचा तश्कील दिया। ये 23 के करीब मैंने अर्ज किया, निकात है। ये बुनियादी ढांचा होता क्या है, इसका तसव्वुर सबसे पहले जर्मनी, जिसको अब मगरबी जर्मनी किसी तौर में होते थे, यानी कि फेडरल रिपब्लिक ऑफ जर्मनी, उसने जब कानून बनाया था 1949 में, तो उसमें उन्होंने 2 चीज़ें जो हैं ये शामिल की थी अपने आइन में। और उनकी जो पार्लियामेंट्री काउंसिल थी जिसने ये आइन बनाया था, उसने कहा था जब आने वाली जो पार्लियामेंट है ना, वो 2/3 अक्सरियत के साथ आइन में कोई भी तरमीम कर सकती है। लेकिन 2 चीज़ें उसने लिखनी थी, यानी आइन साज असम्बली और आम असम्बली में एक फ़र्क है, उन्होंने ये वाजे कर दिया था। उनका जो 2 चीज़ें हैं जो किसी सूरत भी आने वाली पार्लियामेंट तब्दील नहीं कर सकती। कोई ऐसा आइन में तरमीमी नुक्ता नहीं लाया जा सकता जिसकी बुनियाद पे ये जो हुकूक है ये ख़त्म हो जाए। एक तो उन्होंने जो उनका आर्टिकल 1 था वो था इंसानी वकार और शर्फ आदमियत से मुतल्लक, यानी ये जो चीज़ है ये कोई पार्लियामेंट तरमीम करके ख़त्म नहीं कर सकती। और दूसरा उनका जो आर्टिकल 20 है उनके आइन में दिया गया, एक तो वफाकियत और दूसरा जमहूरियत, इसके खिलाफ कोई तरमीम नहीं हो सकती। और भारत में जो अदालतें हैं, सबसे पहले ये एक नुक्ता जो है ये 1964 में एक इख्तलाफी नोट दिया था जस्टिस आर मादुलकर ने, और उन्होंने ये कहा था जनाब एक बुनियादी आईनी ढांचा होना चाहिए, लेकिन वो इख्तलाफी नोट था। जैसे अदर मिल्ला साहब ने इख्तलाफी नोट दी, लेकिन बाद में उस नोट को तस्लीम कर लिया गया। और 67 में भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने जो गोलकनाथ केस है उसमें उन्होंने ये कहा जनाब बिल्कुल एक आईनी ढांचा है। और आईनी ढांचे के बाद 1973 में बड़ा ही मशहूर केस है, पाकिस्तान में जो अदालती नज़ायर के तौर पे भी वो पाकिस्तानी अदालतों में पेश किया जाता है, 1973 का कैसा वनिंदा भारती केस, उसमें उन्होंने वो निकात डिक्लेयर किए थे। और उसमें ये कहा जो सेकुलरिज्म है, सेकुलर स्टेटस है इंडिया का, उसमें किसी तरह भी तरमीम नहीं की जा सकती। बुनियादी यानी हकूक़ की भी बात की गई थी उसमें जो ये सिस्टम है इलेक्शन का, इसकी शफाफियत के ख़िलाफ़ कोई तरमीम नहीं हो सकती। और फिर उन्होंने जब इंदिरा गांधी का दौर था तो उन्होंने उसमें 1975 में एक तरमीम कर दी थी कि जो सदर है और वज़ीर आज़म है और फिर जो स्पीकर है, तो उनके जो दूसरी दफ़ा जब वो इलेक्शन लड़ते हैं तो उनके कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल नहीं हो सकती। तो उन्होंने अदालत ने वो तरमीम जो 39वीं आईनी तरमीम थी शायद, वो कलअदम कर दी थी। उनका नहीं जी, ये तो जो शफाफ आइन और जो अदलिया की आज़ादी वाला शफाफ इलेक्शन और अदलिया की जो आज़ादी वाला मामला है, उसमें ये भी कहा था जो तरमीम की गई थी, अदलिया जो है वो उनके जो कागजात नामजदगी है उसका जायज़ा नहीं ले सकती। तो फिर उन्होंने ये वो तरमीम जो थी वो कलअदम कर दी थी। और जो लेकिन ये जो तरमीम का उन्होंने तरमीम पार्लियामेंट कर ही नहीं सकती, तो उसमें एक रास्ता भी उन्होंने दिया था। रास्ता उन्होंने ये दिया था कि अगर कोई पार्टी जो है वो आईनी तरमीम करना चाहती है, जो बुनियादी ढांचा हम डिक्लेयर कर रहे हैं उसमें, जैसे सेकुलरिज्म की मैं बात कर रहा हूँ, तो फिर वो पार्टी जो है उसे अपने मंशूर में शामिल करेगी और फिर अवाम से मैंडेट लेके आएगी। अगर अवाम उन्हें 2/3 अक्सरियत दे देते हैं, पार्लियामेंट में पहुंच जाते हैं 2/3 अक्सरियत के साथ वो, तो फिर उस जमात को ये मैंडेट मिल जाएगा कि वो बुनियादी आईनी ढांचे में तरमीम कर सकती है। तो ये इसीलिए लगे हुए थे कि किसी न किसी अंदाज में जो सेकुलरिज्म वाली बात है, ताकि वो जिनको कहते थे घुसपैठिए मुसलमान और दल्लत के बच्चे बड़े पैदा करते हैं और वसाइल तो हमारा ये खा जाते हैं, इनकी शादियों शुदियों के बारे में इस्लामी कवानीन वगैरह की जो आज़ादियाँ हैं वहाँ पे, उन पे कदगन लगाई जा सके। सेकुलरिज्म का हो सकता है वो नाम बरकरार रखते सेकुलरिज्म का, लेकिन करते उसके बरक्स कुछ ऐसी तरमीम कर देते और वो 2/3 अक्सरियत के लिए मरे जा रहे थे। अब जो दल्लत है उन्होंने और मुसलमानों ने, मेरा ख्याल है कि पहला मौका है कि वो बहुत अच्छी तरह असरअंदाज हुए इन इलेक्शंस में, और उन्होंने जो मोदी सरकार का एजेंडा था नेशनलिज्म वाला और इंतहा पसंदी वाला, उसको उन्होंने दफन किया है। 2/3 अक्सरियत नहीं दी और जो नहीं देने दी, और जो राहुल गांधी साहब है उन्होंने कहा कि अवाम ने हमारा आइन बचा लिया। इसका मतलब वहाँ भी ऐसी बातें हो रही हैं
کہ जनाब मोदी साहब तो हमारे आइन का बेड़ा गर्क करने पे तुले हुए हैं, ये तो सेकुलरिज्म जो हमारा चेहरा है, हमारी पहचान है और फख्र है इंडिया का, उसको ख़त्म करना चाहते हैं। तो फिर इसमें एक और चीज़ है जो पाकिस्तान को इसका फ़ायदा हुआ है, वो फ़ायदा ये हुआ है कि जो इंतहा पसंदी, अगर भारत में इंतहा पसंदी होगी, मजहबी इंतहा पसंदी, मुसलमानों पे जुल्म सितम होंगे जैसे कि इनके दौर में होते रहे हैं दोनों अदवार में, और पाकिस्तान में भी मजहबी शिद्दत पसंद या इंतहा पसंद हैं वो पाए जाते हैं, मुख्तलिफ अदारों में बैठे हुए लोग तो वो फिर हुकूमत को प्रेशराइज कर सकते थे। जनाब ये देखें मोदी साहब ये कर रहे हैं, पहले भी करते रहे प्रेशराइज, तो जनाब आप जो है उसको कोई तोड़ करें, ये कशीदा मामलात रहने थे। लेकिन अब जो है उन्होंने वैसे तकरीर जो की है मोदी साहब ने, उसमें उन्होंने पाकिस्तान पे कोई तनकीद नहीं की, जो उन्होंने विक्ट्री स्पीच की है जीतने के बाद, और फिर जो वज़ीर आज़म बनने के लिए जब वो उन्होंने खुद को पेश किया है, तो इस हवाले से उन्होंने पाकिस्तान पर कोई तनकीद नहीं की, जो जैसे वो किया करते थे अपनी तकरीरों के दौरान। तो अब ये है कि उत्तर प्रदेश में जो इनके साथ हुआ है, वहाँ जो दलित हैं उन्होंने इनके साथ जो किया है कि जनाब ये पिछले इलेक्शन में वहाँ 80 सीटें हैं टोटल कौमी असम्बली की उत्तर प्रदेश में, एक तो कम होंगी, तो वो 80 सीटें हैं, और उसमें पिछली दफ़ा इनकी 64 सीटें थी बीजेपी की, और इस मरतबा उन्हें 33 सीटें मिली हैं, यानी कि पिछले इलेक्शन की निस्बत आधी, तकरीबन आधी नशिस्तें। और इस दफ़ा जो मुसलमान हैं जो वहाँ गए हैं लोकसभा में, उनकी तादाद 26 है। और फिर जो यहाँ ये गए थे अयोध्या, जिसे अयोध्या भी कहते हैं, राम मंदिर की तमीर के लिए बाबरी मस्जिद शहीद करने के बाद, और वो वहाँ की अदालत ने फैसला दिया वो, और ये जो राजीव गांधी है ना, इन्होंने ये कहा है, ये बात की है कि जनाब एजेंसियाँ हमारे खिलाफ थी और आदमी अदलिया हमारे खिलाफ थी। वहाँ भी अदलिया जो, उस पर बड़े सवालात हैं, ख़ास तौर पर जब से मोदी साहब आए हैं उसके बाद अदलिया ने जो फैसले किए हैं, बहुत सारे मतनाज़ा फैसले किए हैं। बहरहाल तो उन्होंने जनाब वहाँ पे जो एक दलित उम्मीदवार थे, उसने जो भारतीय जनता पार्टी को वहाँ शिकस्त दी है, वो अयोध्या वाले उस हलके में, और 60,000 से ज़्यादा, 50 या 60,000 के करीब जो वोट हैं, इतने मार्जिन से उनको हराया है। वो जो दलित हैं, जिनको नीची जाति के लोग ये कहते हैं, उनकी पार्टी समाजवादी पार्टी, उसने बड़ा मौसर किरदार अदा किया है। मुसलमानों ने मजमूई तौर पे बड़ा मौसर किरदार अदा किया है इनकी हिंदू नेशनलिज्म के ख़िलाफ़ जो ये लगे हुए थे। ज़ाहिर है वहाँ हिंदुओं की एक अक्सरियत है, लेकिन ये हिंदू कहते हैं ऊंची जाति वाले जो लोग हैं उनको, ये जो अछूत जिनको कहते हैं, या फिर ये जो दलित लोग हैं इनको, और फिर क्रिश्चियंस को, सिखों को, ये मोदी साहब जो किसी गिनती में नहीं रखते, शुमार नहीं रखते। ये कहते हैं जब अक्सरियत जो हिंदुओं की है तो हिंदुओं के साथ ज़ाहिर है जनाब मैं 1 अरब 40 करोड़ की आबादी है, तो उसमें अक्सरियत हिंदुओं की है, तो मैं जनाब उनके नाम पे, तो ज़ाहिर है वहाँ भी जो हमारे यहाँ एक कल्ट है, उसी तरह का कल्ट वहाँ बना हुआ था। और कल के वीलाग में मैंने अर्ज़ किया था कि जनाब ये कल्ट जो है, जो इंतहा पसंदी वाली बातें हैं, ये अब टूट रहा है। तो वो वहाँ उन्होंने, और अब सूरत ये है कि ये सादा अक्सरियत भी नहीं ले सके। बड़ी पार्टी है बीजेपी, लेकिन सादा अक्सरियत नहीं ले सके। 272 सीटें चाहिए थी ना इन्हें हुकूमत बनाने के लिए, और इनके हिस्से में आई हैं 240, 41, 42। तो फिर वो इनको अब इत्तेहादियों के साथ मिलकर जो है वो हुकूमत बनाने पड़ेगी। जो इत्तेहादी हैं इनके, उनमें शिवसेना के सिवा कोई और पार्टी इंतहा पसंद नहीं है। तो ज़ाहिर है इन्होंने जो पहले वो क्या था, अमित शाह वज़ीर दाखिला, ये सारा एक टोला इकट्ठा हो गया हुआ था इंतकाम के लिए, और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो भी इन्होंने अपने पूरी प्लानिंग इन्होंने की हुई थी, इनकी सारी प्लानिंग जो है वो धरी की धरी रह गई। अब जो जिनके साथ मिलकर ये हुकूमत बनाएंगे, और मेरा नहीं ख्याल कि कांग्रेस और जो अपोजिशन के इत्तेहादी हैं वो हुकूमत बनाना चाहेंगे, वो इनको मौका देंगे। लेकिन मिड टर्म की तरफ मामला जो है वो जा सकता है। भारत में पहले भी मिड टर्म इलेक्शन होते रहे हैं, और जो हुकूमत की इत्तेहादी जमातें होंगी वो वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दाखिला, अहम वज़ारतें जो हैं वो अपने बंदे उन पे लाना चाहेंगे। लेकिन इनकी जो कहते हैं मजमूई तादाद जो है इत्तेहादी अगर इनके साथ कायम रहते हैं, तो ये बन जाएगी 290। हुकूमत बनाने की पोजीशन में ये लोग होंगे। और जो दूसरा है अपोजिशन इत्तेहाद या कांग्रेस इत्तेहाद कह लें आप, उनकी सीटें हैं को 234 के करीब। बहरहाल 2 था, एक सीरत का ख्वाब और हिंदू रियासत बनाने का ख्वाब और सेकुलरिज्म का खात्मा, मुसलमानों और नीची जाति के लोगों को दबाना, ये सारे जो ख्वाब शाब हैं इनके पूरे नहीं हो सके, 2 था एक चीज़ नहीं मिल सकी। और दूसरी
جو اہم بات ہے، جو آج کا موضوع ہے ہمارے ولاگ کا، وہ ہے جناب جو اختلافی نوٹ دیا ہے اطہر من اللہ صاحب نے۔ آپ کو یاد ہوگا 30 تاریخ کو عمران خان صاحب جو اس سے پہلے ایک پیشی میں پیش ہوئے، حاضر ہوئے جیل سے ویڈیو لنک کے ذریعے، جو نیب والا کیس ہے، اور انہوں نے کہا تھا جناب میں خود پیش ہونا چاہتا ہوں، تو جناب پیش ہو جائیں، لیکن وہ براہ راست نشر نہیں کیا گیا تھا۔ اس کے بعد 30 مئی کو یہ دوبارہ اس کیس کی سماعت ہوئی۔ 5 رکنی بینچ جو ہے چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز جسا اختر ابراہیمی، اس کی انہوں نے سماعت کی تھی، اور اطہر من اللہ صاحب اس بینچ میں شامل تھے۔ وہاں کے پی والوں نے جناب یہ درخواست دے دی، اس کے ایڈوکیٹ جنرل نے، جناب یہ جو ہے نا لائیو دکھایا جائے، اور لائیو اس لیے کہ عمران خان کو، اور وہ پھر وہ بینچ جو ہے اس کو اٹھنا پڑا تھا، اور بینچ پھر گیا اور مشورہ کیا، اور بعد میں آ کے یہ کہا یہ درخواست جو ہے یہ 4-1 سے مسترد کی جاتی ہے۔ 4 ججز جو تھے انہوں نے وہ درخواست جو ہے وہ مسترد کر دی تھی، قاضی صاحب سمیت، اور ان کا جناب نہیں، اور انہوں نے اس کی وجہ بھی بیان کی۔ پھر ان کا جناب یہ جو ظاہر ایک سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں عمران خان صاحب، تو یہ براہ راست اگر نشر کرتے ہیں تو یہ سیاسی مقاصد کے لیے اور پوائنٹ سکورنگ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، اور کہتے ہیں ہمارا خدشہ درست ہوا، انہوں نے کیا۔ جب انہوں نے جناب ایک کرنل جو ہے وہ کنٹرول کرتا ہے اڈیالہ جیل کو، میں قید تنہائی میں ہوں، اور پھر میرا 8 فروری کے جنرل الیکشن کے حوالے سے جوڈیشل انکوائری کے لیے ایک درخواست پڑی ہوئی ہے، اس طرح کی باتیں شاید جو کہ وہ غیر متعلقہ باتیں تھیں، وہ کر ہی نہیں سکتے تھے۔ اور پھر یہ کہ وہ ٹیکنیکل پوائنٹس تھے، اور عدالت نے کہا جناب آپ ان کو دیکھ لیں گے۔ انہوں نے کہا جناب میرے پاس تو جیل میں سہولتیں نہیں، میرے پاس تو لائبریری نہیں، میں تو بڑا تنگ ہوں وہاں پہ، تو مجھے تو وکیل دیا جائے۔ پھر وکیل مانگ لیا، پہلے کہہ رہے میں نے خود دلائل دینے ہیں، اور پھر خواجہ عارض کو انہوں نے کہا جناب جائیں آپ ان کی تیاری شہری کروائی، 2 وکیل اور لے جائیں ساتھ، اور گئے ہیں، تیاری شہری کروائی بھی ہے۔ تو یہ اطہر من اللہ صاحب جو ہیں یہ اس وقت بھی کہہ رہے تھے نہیں جی نہیں، یہ جو ہے نا یہ لائیو دکھایا جائے، لائیو دکھایا جائے۔ اب اطہر من اللہ صاحب کے جو خود اپنے فیصلے ہیں ماضی میں، وہ اس کے برعکس ہیں۔ اب اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب کہ یہ پہلے 21 اکتوبر کو بھی یہ دکھایا گیا تھا لائیو، یہی جو نیب والا کیس ہے، اور 14 مئی کو جب اس کی سماعت ہوئی تھی، عمران خان پیش نہیں ہوئے تھے، تو اس وقت بھی یہ لائیو دکھایا گیا تھا، پھر عمران خان کو کیوں نہیں دکھایا گیا؟ یہ ان کا جو ہے یہ ہے۔ اور لیکن اس کے ساتھ اور باتیں بھی اطہر من اللہ صاحب نے کی ہیں۔ تو انہوں نے ویسے جو پہلے والا 4 رکنی 4 ججز نے جو فیصلہ دیا، جو ظاہر فیصلہ تو وہی ہے، یہ تو ایک رائے ہے یا ایک سیاسی تقریر ہے۔ انہوں نے یہ کہا تھا جب 53 سماعتیں ہوئی تھی اس کی، تو خان صاحب تو ایک کیس میں بھی پیش نہیں ہوئے تھے، ایک سماعت میں بھی پیش نہیں ہوئے تھے، اور یہاں یہ کہہ رہے ہیں جناب، اور ایک دفعہ میں یہ کہا تھا جناب اس کو لائیو دکھایا جائے۔ اس وقت تو خان صاحب لائیو دکھانے کے خلاف تھے۔ اب یہ آ گیا جناب کہ جناب یہ سب سے بڑی جماعت کے لیڈر ہیں، سربراہ ہیں عمران خان، یہ اطہر من اللہ صاحب لکھ رہے ہیں سب سے بڑی جماعت ہوتی تھی، وہ راج نہ کر رہی ہوتی اس وقت وفاق میں۔ سب سے بڑی جماعت اگر دیکھی جائے وفاق میں، سب سے بڑی جماعت ہے جو سب سے زیادہ نشستیں ہیں، وہ تو مسلم لیگ نون کی ہے، اور پنجاب میں بھی ان کی حکومت ہے۔ اطہر من اللہ صاحب کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب جو ہیں یہ عام آدمی نہیں ہیں، ان کے کروڑوں فالورز ہیں، جیسا کہ یہ الیکشن میں جو نتائج ہیں 8 فروری والے الیکشن، ان کے نتائج سے یہ پتہ چلتا ہے۔ تو یہ نتائج کو بھی متنازع بنانے کی کوشش ہے، یہ آبزرویشن جو ہے نا، یہ نتائج کو بھی متنازع بنانے کی کوشش، جیسا کہ میں نے پہلے کہا، یہ کہتے ہیں پی ٹی آئی والے کہ ہم سب سے بڑی سیاسی جماعت ہیں، سب سے زیادہ ہمارے ووٹ ہیں، ہمارا مینڈیٹ چوری ہو گیا، ووٹ تو ہمیں سب سے زیادہ ملے تھے۔ اس سے ملتی جلتی بات کر رہے ہیں اطہر من اللہ صاحب کہ جب سب سے بڑی جماعت ہے، اور کروڑوں لوگوں نے، وہ کہتے ہیں جناب ان کو فالو کر رہے ہیں، کروڑوں لوگ ان کے پیچھے ہیں، یہ اطہر من اللہ صاحب کہہ رہے ہیں۔ یہ اطہر من اللہ صاحب نے کہا نا متنازع ہو رہے ہیں، جب ان کے دور میں نواز شریف پر یہ پابندی لگی تھی جناب وہ ٹی وی پہ نہیں آ سکتے، ان کو دکھایا نہیں جا سکتا براہ راست، تو بہت سارے صحافی جرنلسٹ جو ہیں وہ درخواست لے کے گئے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس وقت جو چیف جسٹس تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو انہوں نے ان کو بھگا دیا تھا، ان کو چلو دوڑو، تھوڑا کیا کا اکیلا حق متاثر ہو رہا، یہ بات کر رہے ہیں۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کا حق متاثر ہوا ہے، کون سا حق متاثر ہوا ہے عمران خان کا؟ یہ نہیں بتایا انہوں نے، بتایا نہ کہ فلاں آئینی حق جو ہے اس کی خلاف ورزی ہوئی ہے، یہ نہیں بتایا۔ اور دوسری جو انہوں نے بات کی ہے کہ جناب اگر ان کو لائیو دکھا دیا جاتا تو اس سے کسی قانون کی خلاف ورزی نہیں ہونی تھی، تو بھائی آپ یہ بتا دیں کہ لائیو نہ دکھانے سے کس قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے؟ یہ ثوابدیدی اختیار ہے سپریم کورٹ کا، اور اطہر من اللہ صاحب کہہ رہے ہیں یہ جو ثوابدیدی اختیار ہے نا، یہ عمران خان کے حق میں استعمال کیا جانا چاہیے تھا، کیونکہ وہ عام آدمی نہیں ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں جناب ذوالفقار علی بھٹو کو جب پھانسی دی گئی وہ غلط کیا گیا، پھر ہم نے اس غلطی کو
مانا تسلیم کیا، ایسا نہ ہو کہ 30 سال بعد ہم پھر یہ والی جو غلطی ہے اس کا تدارک کر رہے ہوں سپریم کورٹ. یعنی وہ کہہ رہے ہیں اتنی بڑی غلطی ہے بھٹو. اور پھر انہوں نے جو اتمام حجت کے لیے کہہ لیں آپ یا گوگل کو تو مٹی لانے واسطے پھر انہوں نے نواز شریف کا بھی ذکر کر دیا. نواز شریف کو آپ نے تو ریلیف دیا نہیں تھا. اچھا معاملہ تو یہ ہے کہ جناب خیبر پختونخوا کی حکومت نے یہ کہا کہ یہ لائیو جو ہے جو سماعت ہے یہ نشر کی جائے اور 4 ججوں نے اس کو مسترد کر دیا. اس متفرق درخواست کا انہوں نے فیصلہ دینا تھا لیکن یہ چل پڑے ہیں کسی اور طرف. جو کہنا کہ سیاسی تقریر ہے، وہ سیاسی تقریر کیسے ہے؟ وہ کہتے ہیں جناب آپ یہ کہہ رہے ہیں، اب پتہ نہیں چیف جسٹس پہ الزام لگا رہے ہیں یا اپنے جو 4 دیگر برادر ججز ہیں جو اس بینچ میں شامل ہیں ان پہ الزام لگا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں جناب ایک تاثر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کے گٹھ جوڑ کی وجہ سے جو منتخب نمائندے ہیں ان کے ساتھ بدسلوکی کی جاتی ہے. یہ وہ ہمارے یعنی یہ کہہ رہے ہیں دوسرے لفظوں میں کہ جو 4 ججز یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں دکھانا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ گٹھ جوڑ ہے اسٹیبلشمنٹ کا اور عدلیہ کا. اور پھر اگر یہی بات ان کی مان لی جائے کہ جب ان کے ملینز فالوور ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک انڈین بھارتی فلم کا ایک سین ہے، بڑے اچھے فنکار ہیں ان کے، راج پال یادو، وہ یہ پوچھتے ہیں، وہ گرفتار ہوتے ہیں یا کیا، وہ اب تھوڑا تھوڑا سین میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہوتے ہیں جناب کہ وہ ویڈیو کا کیا بنا، انہوں نے جب وائرل ہوگی انہیں کتنے لوگ پتہ نہیں کتنے ملین نے دیکھ لی اور کہ اب جو ہے نا میری ضمانت کوئی نہیں روک سکتا. یعنی اگر اسی بنیاد پہ جناب کس کے کتنے فالوور ہیں، اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کے ملینز فالوور ہیں. اگر کسی کے ملینز فالوور ہیں تو کیا وہ آئین سے ماورا ہو جاتا ہے؟ اس کو اسپیشل حقوق مل جاتے ہیں اس ملزم کو جو باقی ملزموں کو نہیں دیے جا سکتے. بھارت میں وہ بابا پتہ نہیں کیا نام تھا، وہ جو خواتین کے ساتھ بد اخلاقی کا معاملہ سامنے آیا تھا، تو پھر اس کو گرفتار نہیں کرنے دے رہے تھے ان کے پیروکار. اتنی بڑی تعداد تھی، کرفیو لگانا پڑا تھا، فوج بلانا پڑی تھی، تب انہیں ریاست نے گرفتار کیا تھا. اور یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ فین فالوئنگ بہت زیادہ ہے تو اس لیے جناب اگر یہی ہے تو وہ آپ کو یاد ہوگا انڈین کی بھارت کی ایک فلم تھی، بڑے اچھے فنکار ہیں راج پال یادو، تو وہ گرفتار ہوتے ہیں تو وہ جناب کہتے ہیں کہ جناب وہ فلانی ویڈیو فلانے کا کیا بنا سوشل میڈیا پہ، ان کے جناب چھا گیا ہے، وہ ملینز میں چلا گیا ہے. تو ان کے جناب ہن میری ضمانت کوئی نہیں روک سکتا، اب میری ضمانت کوئی نہیں روک سکتا. اسی طرح کا سین یہ باندھ رہے ہیں. اور دوسری جو بات میں نے کی ہے یہ سیاسی خطاب ہے، تو اصل میں تو ان کو قانونی نکات کی بنیاد پہ یہ فیصلہ دینا چاہیے تھا. جناب یہ قانونی نکتہ ہے، اس کی بنیاد پہ میں کہہ رہا ہوں کہ جناب یہ لائیو نشر ہونا چاہیے تھا. اور معاملہ صرف اتنا ہی تھا سی ایم میں کہ لائیو دکھانا ہے یا نہیں دکھانا. لیکن یہ جو اطہر منڈلا صاحب ہیں انہوں نے اپنے فیصلے میں لکھا ہے امتیازی سلوک کی وجہ سے نا نیب کی ساکھ اور غیر جانبداری جو ہے اس کو بڑا نقصان پہنچا ہے. یہ نام نیب کا ہے لیکن بات شاید کسی اور کی کر رہے ہیں. جیسے پہلے انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کا گٹھ جوڑ اور اس کی وجہ سے سیاست دانوں کو جو منتخب نمائندے ہیں ان کو تنگ کیا جاتا ہے، یہ اس سے اگلی بات ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں جناب یہ نیب نے کئی ماہ تک لوگوں کو حتیٰ کہ کئی سال تک جو ہے وہ گرفتار رکھا، اور نیب کے قانون میں تو ٹرائل 3 دن میں ہوگا، لیکن یہاں جو نیب کی حرکتیں رہی ہیں اس سے بڑا ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے. نیب کی وجہ سے اشاعت کا خان عباسی، نواز شریف اور یوسف رضا گیلانی ان کی نہ صرف تذلیل کی گئی، یہ گونگلوں تو مٹی لا رہے ہیں اتمام حجت واسطے کہ جناب اگر انہوں نے ذکر ہے نا ذکر کر رہا. اور میں تمہیں ذکر کیا کہ نواز شریف نے تسی کنی فیور کی سی، وہ لاکھوں ملینز فالوور نہیں سی نواز شریف دے، وہ سب تو بڑی جماعت نہیں سی. اچھا خیر 2018 کے الیکشن کی سی، پھر وہ کہتے ہیں جناب اور نہ صرف ان کو تذلیل کی گئی بلکہ جو وقار ہے وہ بھی مجروح کیا گیا. اچھا آگے جا کے وہ یہ لکھتے ہیں جو کیا اس کی ضرورت تھی. میں کہہ رہا ہوں سیاسی تقریر ہے ان کی. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو ہمارے نا اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کی وہ بات کر رہے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کے جو چیئرمین صاحب رہے ہیں عمران خان صاحب، وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کے بارے میں انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا کہ وہ سپر کنگ ہے. اس وقت تو سپر کنگ بھی کہتا تھا اور اس وقت یہ بھی کہتا تھا جناب آرمی چیف جو ہے وہ ایک پیج پہ ہے، اس نے میری بڑی مدد کی ہے. اور آگے جا کے عمران خان ہی کا بیان آگے جا کے وہ کوٹ کرتے ہیں اطہر منڈلا صاحب کہ جناب وہ جو جنرل باجوہ تھے نیب کو وہی کنٹرول کر رہے تھے. یعنی عمران بری کر دیتا انہوں نے کہ انتقامی کارروائیاں جڑا کہتا سی نا میں جا کے ان کا اسی کرواؤں گا، مونچھوں سے پکڑ کے جیل میں ڈالوں گا، اس سے بری کر دیا. ان کا جناب عمران خان کے اندر جناب میرا تک سوری کوئی نہیں. یہ تو جنرل باجوہ صاحب جڑے سی نا وہ
یہ سارے معاملے میں دیکھ دیں جناب وہ کنٹرول کر دیں، جیسے وہ کہتے ہیں نواز شریف نے بھی ایسا ہی بیان دیا ہوا اے گونگڑوں مٹی کہ جناب پارلیمنٹ کو کوئی اور چلا رہا تھا، اور پھر وہ کہہ رہے ہیں جناب قمر جاوید باجوہ جو ہیں انہوں نے ان بیانات کی تصدیق بھی کی اور اپنے ادارے کی جو سیاست میں مداخلت ہے فوج کو اس کو بھی تسلیم کیا۔ کہاں تسلیم کیا؟ وہ تردید بھی کرتے رہے۔ یہ تو مطلب انہوں نے براہ راست ڈائریکٹ کوئی ایسی بات کی ہے؟ یہ اسی طرح سنی سنائی باتوں کی بنیاد پہ ریمارکس ہیں، جیسے پی ٹی اے والے جو ہیں یہ پریپوگنڈا کرتے ہیں، اور اب یہ امیدیں لگا کے بیٹھے ہوئے تھے کہ جناب عمران خان جو ہے وہ جلد رہا ہونے والے ہیں، اتنے مقدمات میں ضمانت ہوگی، اتنے مقدمات میں بری ہو گئی، یہ ایک رہ گیا دور۔ میں نے پہلے دن سے یہ کہا ہوا کہ اب انہوں نے لاہور آنا ہے، 190 ملین والے میں سزا جو ہے اس میں بڑے ٹھوس شواہد ہیں، پھر لاہور آنا ہے، یہ باہر نہیں آنا۔ اب یہ خبر یہ ہے کہ جو نہ صرف عمران خان بلکہ جو ان کی اہلیہ ہیں بشرا بیگم، اگر عدت والے کیس میں وہ بری بھی ہو جاتے ہیں تو بشرا بیگم جو ہیں وہ کسی اور کیس میں گرفتار کر لی جائیں گی، وہ باہر نہیں آئیں گی۔ عمران خان تو خیر کافی لمبے عرصے کے لیے جو ہے وہ جیل میں وقت گزارنے والے ہیں، اور دوسرا یہ جو گوہر خان صاحب اور یہ جو انہوں نے ویڈیو نہیں ڈالی ہوئی تھی اس کی انکوائری ہو رہی ہے، جو بنگلہ دیش والا ایشو تھا شیخ مجیب والا، اور یحییٰ خان سے ملایا ہوا تھا انہوں نے عاصم منیر صاحب کو جو موجودہ آرمی چیف ہیں، جناب یہی وہی سوچ ہے پاکستان توڑنے والی۔ ایف آئی اے نے انکوائری شروع کی ہوئی ہے، تو اب گوہر خان کو بلایا تھا، عمر ایوب کو بلایا تھا، عمر ایوب تو گیا نہیں، اور گوہر خان اور رؤف حسن جو ہیں وہ بیان دیں۔ گوہر خان وہاں تسلیم کر رہے ہیں کہ کس طرح کی انتہا پسندی نہیں ہونی چاہیے، اور جو معاملہ ہے وہ پرامن طریقے سے حل ہونا چاہیے۔ اور پھر انہوں نے جب اپلوڈ سے متعلق انہوں کا جو یہ کی ہے اپلوڈ، میں تو اتفاق نہیں کرتا، یہ نہیں کرنی چاہیے تھی، اور انہوں نے 2 بندوں کا نام لیا کہ جب امریکہ میں بیٹھ کے یہ آپریٹ کر رہے ہیں، یہ چلا رہے ہیں۔ ایک انہوں نے جبران الیاس کا نام لیا ہے اور دوسرا اظہر مشوانی کا نام لیا کہ یہ چلا رہے ہیں، اور یہی پالیسی وغیرہ بناتے ہیں۔ جناب وہ کہتے ہیں میرے آنے سے پہلے سے ہی ان کو پالیسی دے دی ہوئی تھی، اور پالیسی وہی جو یہ کہتے تھے ان کو جوڑ دیں، بغاوت کے ساتھ جوڑ دیں، غداری کے ساتھ جوڑ دیں، اسی طرح۔ اور جو رؤف حسن صاحب ہیں انہوں نے بھی یہ کہا میں تو پتہ نہیں کتنا ہوگی کتنا نہیں، انہوں نے بھی یہی کہا کہ جبران الیاس جو ہے وہ ہیڈ ہے امریکہ میں اس سارے معاملے کا۔ اب اس طرح کے پریپوگنڈے کی بنیاد پہ اگر ججز جو ہیں وہ رماس دینا شروع کر دیں گے تو کیا ان کی عزت میں وقار میں اضافہ ہوگا؟ کیا ان کی ساکھ مجروح نہیں ہوگی؟ یعنی جو نقطہ ہے اس پہ تو اب آئے ہی نہیں، ایک بھی قانونی نقطہ بیان نہیں کیا۔ کون سا حق مجروح ہو گیا ہے کہ جناب وہ لاکھوں بندوں کا، ملینز کا، کروڑوں لوگوں کا وہ جو ہے وہ لیڈر ہے؟ تو پھر کیا جج کی جو ساکھ ہے اور دوسرا جو لیڈر ہے اس کے خلاف آپ نے فیصلہ دیا، کیا ان کی رائے جاننا، یعنی نواز شریف کی بات کر رہا ہوں، وہ ان کے جو پیروکار ہیں یا ان کے کارکن ہیں ان کا حق نہیں تھا؟ اور یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ جناب ایک جو نیب سے متعلقہ کیس ہے اس میں ایک سیاسی جماعت کے سربراہ کو اس بنیاد پہ کہ اس کے لاکھوں کروڑوں پیروکار ہیں اس کو وہاں تقریر کرنے کا موقع دے دیا جائے اور وہ لائیو نشر کی جائے؟ یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ مجھے اور آپ کو کسی آئین کے مطابق تو کسی بندے کے ساتھ بھی، حتیٰ کہ جنس کی بنیاد پہ بھی کسی کے ساتھ امتیازی سلوک نہیں کیا جا سکتا، اور یہ اس بنیاد پہ امتیازی سلوک چاہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو صاحب ہیں ان کے پیروکار بہت زیادہ ہیں۔ یہ تو عدلیہ کا حال ہے۔ اس لیے جو آپریشن کلین اپ کا مطالبہ ہے اس میں شدت آتی جا رہی ہے نا، اور جب مطالبے میں شدت ہے، یہ خبر ہے یار، جب شدت آ جائے نا کسی مطالبے میں تو پھر اسے عمل بھی ہو جاتا ہے۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔